आज हम शुरू कर रहे हैं एक ऐसे एडवेंचर का सफर जो सिर्फ डेयरिंग लोगों के लिए है। ये सफर है एक बिगिनर से एक एक्सपर्ट स्पेयर फिशरमैन बनने का, जो आपकी पार्ट ऑफ लाइफ में हर डाइव में एक नया एडवेंचर और चैलेंज लेकर आता है। ये है स्पेयर फिशिंग का कोर्स, जहां आप सीखेंगे समंदर का किंग बनने का तरीका। इस कोर्स में बेसिक से लेकर एडवांस टेक्निक तक सब कवर करेंगे और हर स्किल आपको एक अच्छा स्पेयर फिशर बनाएगी। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए स्पेयर फिशिंग किसे कहते हैं। अंडर वाटर यानी समंदर के अंदर जाकर शिकार करने को स्पेयर फिशिंग कहते हैं। स्पेयर फिशिंग मेरी सिर्फ हॉबी नहीं, एक लाइफ स्टाइल है। आप भी इस जर्नी का हिस्सा बनना चाहते हैं तो चलें शुरू करते हैं। फर्स्ट क्लास में आपको पानी पे फ्लोट करना सिखाया जाता है। जिस तरह ये फ्लोट करे में फिन्स पहनाकर पानी के ऊपर आपको स्नॉर्कलिंग करवाई जाती है। मास्क स्नॉर्कल लगा के ब्रीथिंग करने को स्नॉर्कलिंग कहते हैं। आज हम एक यूनिक स्किल सीखने जा रहे हैं जो सिर्फ एक स्पोर्ट्स नहीं बल्कि एक सर्वाइवल टेक्निक भी है। सेकंड क्लास में आपको इक्वलाइज, मास्टर ब्रेथ होल्ड और हार्ट बीट स्लो करने का तरीका सिखाया जाता है। पानी में जाने के बाद जो प्रेशर आता है उसे इक्वलाइज कहते हैं। अपनी ब्रेथ को ज्यादा स्टोर करके होल्ड करने को मास्टर ब्रेथ होल्ड कहते हैं। अब बात करते हैं हार्ट बीट स्लो करने की। जब तक आपकी हार्ट बीट स्लो नहीं होती, ना आप ज्यादा डेप्थ में जा सकते हैं और ना ज्यादा अपने ब्रेथ को होल्ड कर सकते हैं। इसका आसान तरीका है, जितना ज्यादा आप स्लो रहेंगे उतना ज्यादा आप अपनी ब्रेथ को होल्ड कर सकते हैं और उतनी ज्यादा देर आप पानी के अंदर रुक सकते हैं। पैनिक या जल्दबाजी आपकी एनर्जी और ऑक्सीजन दोनों जाया करती है। तीसरी क्लास की तरफ चलते हैं। तीसरी क्लास में आपको डक डाइव सिखाई जाती है। डक डाइव का मतलब है एक ऐसी डाइव जो अपनी एनर्जी को बचाते हुए पानी की गहराई में खामोशी से जाना। डक डाइव करने के बाद आपने अपनी फिन्स की मदद से पानी के अंदर स्विम करना होता है, जिसे हम अंडर वाटर स्विमिंग कहते हैं। ये करने से पहले आपको ब्रीथिंग टेक्निक सिखाई जाती है, जिसमें आप पानी में जाने से पहले अपने लंग्स को अच्छी तरह से ऑक्सीजन से फिल कर लेते हैं। अपनी बॉडी को रिलैक्स करके अपनी सांस ज्यादा देर तक रोक सकते हैं। अब चलते हैं चौथी क्लास की तरफ। इस क्लास में आपने अंडर वाटर स्विमिंग और ब्रीथिंग इन दोनों को मिलाना होता है। बहुत आसान अल्फाजों में आपको समझाता हूँ। अंडर वाटर जाने के लिए आपको डक डाइव करनी होती है। डक डाइव में आपने अपनी किक का इस्तेमाल करना होता है। फिन्स के साथ किकिंग करते वक्त लेग्स का लार्ज मसल्स यानी थाइस का यूज करेंगे, जो ज्यादा पावर जनरेट करते हैं। ज्यादा स्पीड से किकिंग करने से एनर्जी वेस्ट होती है। अंडर वाटर जाने के बाद आपने बहुत स्लो फिन्स चलाने। यहाँ आपने एक बात का ख्याल रखना है, फिन्स आपके पैर में बहुत ज्यादा टाइट नहीं होने चाहिए। अगर फिन्स टाइट होते हैं तो आपकी बॉडी में क्रैम्प पड़ सकता है, और अगर बहुत ज्यादा लूज हैं तो पैर से उतर सकते हैं। आपके फिन्स ना बहुत ज्यादा टाइट हो ना बहुत ज्यादा लूज हो। जब हम पानी के अंदर जाते हैं तो गहराई के साथ प्रेशर भी बढ़ता है, जो हमारे कानों और साइनसिस में दर्द पैदा करता है। इसके लिए आपको इक्वलाइज करना होता है। इक्वलाइज का मतलब है इस प्रेशर को बैलेंस करना। इसके दो सिंपल तरीके मैं आपको बताता हूँ। पहला है बिंच और ब्लोइंग टेक्निक। इसमें अपनी नाक को बंद करें और धीरे से नाक से हवा निकालने की कोशिश करें ताकि कानों से प्रेशर रिलीज हो जाए। दूसरी टेक्निक है स्वॉलोविंग और जा मूवमेंट। इसमें अपने थूक को निगलने की या जबड़ा हिलाने की कोशिश करें। ये प्रेशर को नेचुरली बैलेंस कर देता है। ये दोनों टेक्निक बहुत सिंपल हैं इक्वलाइज के लिए। यहाँ से आपका सफर शुरू होता है एक अच्छा स्पेयर फिशरमैन बनने का। फिफ्थ क्लास में यही सब चीजें कंटिन्यू करवाई जाती हैं। अब आती है सिक्स क्लास। ये क्लास आपकी डीप पूल की है। ओपन सी में जाने से पहले आपको दी जाती है। इसमें बताया जाता है कि पानी आपको डुबा कर नहीं मारता। अगर कोई आपसे कहता है कि पानी में कोई डूब के मर गया, वो आपसे झूठ बोलता है, क्योंकि पानी किसी को डुबाता नहीं है। इंसान अपने पैनिक होने की वजह से पानी में डूबता है। यहाँ मैं अपने स्टूडेंट्स को बता रहा हूँ, अपने हाथ पैर चलाए बगैर आप पानी के ऊपर तैर सकते हैं अपने ब्रेथ कंट्रोल से। यहाँ अपनी बायोंसी को किस तरह कंट्रोल करना है ये आपको बताया जाता है। बायोंसी कहते हैं बॉडी के वजन को। अगर आपको अपनी बायोंसी कंट्रोल आता है तो आप पानी में कभी नहीं डूबेंगे, चाहे जितना भी तेज पानी हो। स्विमिंग पूल में आपको फ्लोटिंग, बैक फ्लोटिंग, स्नॉर्कलिंग, बायोंसी, डक डाइव, अंडर वाटर स्विमिंग, मास्टर ब्रेथ होल्ड, हार्ट बीट स्लो, इक्वलाइज जैसे स्किल्स प्रैक्टिस करने को मिलती हैं, जो समंदर में जाने से पहले जरूरी है। समंदर में पहली दफा डाइव करना आपको नर्वसनेस ला सकता है, पैनिक कर सकता है। पूल में कंट्रोल डाइव करके कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, जो ओपन वाटर में काफी मदद करता है। तो चलें ओपन वाटर चलते हैं।
آج ان کی اوپن واٹر اسپیئر فشنگ کلاس ہے. انہیں آج ہم چرنا آئلینڈ لے کے جا رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے انہیں شور ڈائیو کروائیں گے. کنارے سے جانے کو کہتے ہیں بغیر بوٹ کے. یہ شیلو واٹر میں کی جاتی ہے. شیلو واٹر اسے کہتے ہیں جہاں اوپر سے آپ کو پانی کا باٹم نظر آئے. سمندر پر لا کے انہیں کوئی نئی چیز نہیں سکھائی گئی. یہ وہی چیزیں کنٹینیو کر رہے تھے جو انہیں سوئمنگ پول میں سکھائی گئی. میں بہت خوش تھا کیونکہ جس کام کے لیے یہ لڑکے میرے پاس آئے تھے اس کام میں میں نے انہیں ایکسپرٹ بنا دیا تھا. کس طرح دیکھیں یہ ڈک ڈائیو کر رہے ہیں، نیچے جا کے پتھر کو پکڑ رہے ہیں. یہ سب چیزیں انہوں نے اسپیئر فشنگ کلاسز میں آ کے سیکھی ہیں. اس سے پہلے انہیں بالکل بھی سوئمنگ نہیں آتی تھی. کچھ اسٹوڈنٹس میرے اتنے ایکسپرٹ ہو گئے تھے کہ اب وہ خود سے اسپیئر فشنگ کر کے شکار کر رہے ہیں. شاد بھائی آ گئے، اپنی پہلی مچھلی اسپیئر فشنگ سے مار لی ہے. وقار بھائی کی بدولت دیکھیں. مجھے پتا ہے آپ کو کس چیز کا انتظار ہے، تو چلیں انتظار ختم کر کے چلتے ہیں چرنا آئلینڈ. کچھ اسٹوڈنٹس اس میں ایسے بھی تھے جو اپنی لائف میں کبھی سوئمنگ پول میں نہیں اترے، لیکن اب وہ اپنی لائف میں بہت ہیپی ہیں کیونکہ اسپیئر فشنگ ایک لائف اسٹائل ہے. یہ آپ کو ایڈونچر اور فریڈم کا ایکسپیرینس دیتی جو کسی اور ایکٹیویٹی میں نہیں ملتا. اگر آپ نے کبھی سوچا ہے کہ پانی کے نیچے ایک ایسی دنیا ہے جسے لوگوں نے صرف 3% دیکھا ہے، تو یہ آپ کا پہلا اسٹیپ ہے انڈر واٹر دنیا کو دیکھنے کا. ہر ایک ٹیکنیک جو ہم یہاں سکھاتے ہیں آپ کو ایک ایکسپرٹ بنانے کے لیے ڈیزائن کی گئی ہے. یاد رکھیں آپ یہاں صرف مچھلی کا شکار کرنا نہیں سیکھ رہے بلکہ انڈر واٹر دنیا کے ساتھ ایک نیا کنیکشن بنا رہے ہیں. اس کورس کا ہر اسٹیپ آپ کو بیٹر ڈائیور اور ریسپانسبل اسپیئر فشر بنائے گا. اسپیئر فشنگ کا سب سے پہلا رول ہے ریسپیکٹ آف دا اوشین. اب چلتے ہیں اپنی کلاس کی طرف. یہاں میں نیچے جا کے کیف سے رسی کو باندھ دوں گا. اس رسی کے بیچ میں کچھ سیڑھیاں بندھی ہیں تاکہ لڑکوں کو ڈیپتھ کا اندازہ ہو کہ ہم کتنی ڈیپتھ تک نیچے جا رہے ہیں. سب سے پہلے انہیں نیچے جانے کا طریقہ بتاؤں گا کس طرح آپ نے نیچے جانا ہے. جب آپ کو پریشر آئے گا تو آپ نے وہ پریشر کو کس طرح ریلیز کرنا ہے. اس ایریا میں 20 فٹ کی ڈیپتھ تھی. سب سے پہلے میں نیچے جاؤں گا. نیچے جانے کے بعد انہیں اشارہ کر کے بتاؤں گا آپ نے بھی اسی طرح نیچے آنا ہے. اب میں نے اشارہ کر لیا انہیں. سرفیس پہ اسنورکلنگ کر کے یہ سب مجھے دیکھ رہے تھے. اب یہ بڑی وائز میں نیچے آئیں گے. سمندر میں آپ نے جب بھی ڈائیو کرنی ہے بڑی وائز ڈائیو کرنی ہے. نیور ڈائیو الون، آلویز ڈائیو وتھ یور بڈی. یہ سب لڑکے بالکل تیار ہو گئے تھے 20 فٹ کی ڈیپتھ میں جا کے پتھر پکڑ کے رکنے کے لیے. بہت اچھا، گڈ، صحیح ہے. جاؤ اس طرح جاؤ، پتھر پکڑ کے رکنے کی کوشش کرو رکنے کی. صحیح ہے، دو کر کے جاؤ بڈی وائز، ایک ساتھ نہیں جاؤ. اس کے بعد اب میں سکھاؤں گا انہیں اسپیئر فشنگ کس طرح کرنی ہے. انڈر واٹر شکار کرتے وقت آپ کو کچھ باتوں کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہوتا ہے. میں اپنے ٹارگیٹ کے قریب آرام سے جا رہا ہوں بنا اسے ڈسٹرب کیے. ایک اسکلڈ اسپیئر فشر ہمیشہ سمندر کے رولز کو فالو کرتا ہے. سامنے مجھے گروپر نظر آیا بیٹھا ہوا، اس کا میں لانگ شاٹ لوں گا. پرفیکٹلی شاٹ لگائے. پانی جب زیادہ صاف ہوتا ہے تو فش آپ کو دیکھ کے دور سے بھاگ جاتی ہے. میرے اسٹوڈنٹ اوپر سرفیس پہ لیٹ کے مجھے دیکھ رہے تھے کس طرح میں نے شکار کیا. یہ مومنٹ وہ ہوتا ہے جس کا ہر ڈائیور کو انتظار ہوتا ہے. اپنی اسکلز کے ساتھ ایک پرفیکٹ شاٹ لینا. فلو پر بندی ہونا چاہیے، نکالنا نہیں چاہیے. یہ صرف ایک کلاس نہیں بلکہ ایک سفر ہے، ایک ایسے سفر کا جو آپ کو سمندر کی گہرائیوں اور اس کے سیکرٹس کے قریب لے جاتا ہے. جتنا زیادہ آپ کو سمندر کے بارے میں پتا ہوگا اتنے ہی زیادہ آپ ریسپانسبل ڈائیور بن سکتے ہیں. اگر آپ بھی اسپیئر فشنگ سیکھنا چاہتے ہیں اور انڈر واٹر دنیا کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو یہ کورس آپ کے لیے. اسپیئر فشنگ ایک پیشن، ایک اسکل اور ایک لائف اسٹائل ہے. اگر آپ کو یہ لائف اسٹائل ایڈونچر پسند آیا تو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک دیں. پھر ملیں گے ایک نئے سفر کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ. مزہ آ گیا آج.